जरा एक लम्हे के लिए रुक के सोचें। आज इस वक्त यूके के शहर ब्रैडफोर्ड में ना एक ऐसा वाकया सामने आया है जिसने हजारों इमिग्रेंट्स खानदानों की नींदों को ना उड़ा के रख दिया है। क्या वाकई यूके में ब्रैडफोर्ड में क़यामत आ चुकी है? सिर्फ एक गलती और ये एक 34 साला पाकिस्तानी खातून की जिंदगी नहीं है, बल्कि पूरा खानदान तबाह बर्बाद होकर रह गया है। ब्रिटिश पासपोर्ट वापस ले लिया गया है, डिपोशन जो है वो दरवाजे पे खड़ी है और वो सजा जिसने सबको हिला के रख दिया है। 21 साल से ज़्यादा कैद दी गई है। सोचे ज़रा, क्या आपने कभी सुना था कि यूके में किसी पाकिस्तानी खातून को इतनी सख्त सज़ा दी जाएगी? लोग अब एक ही सवाल पूछ रहे हैं, हर डबल लाइफ इज़ एक्सपोज नाउ, बट ये खातून असल में हैं कौन थी? इसका ताल्लुक पाकिस्तान के किस इलाके से है और वो कौन सी ऐसी एक गलती थी जिसने ना उसके बच्चों, शोहर, माँ बाप सब का मुस्तकबिल को ना जला के रख दिया है? ये सिर्फ एक केस नहीं है, ये एक वेकअप कॉल है हर उस पाकिस्तानी और इमिग्रेंट्स खानदान के लिए जो बस यही समझता है हमारा तो सब कुछ ठीक चल रहा है, कोई हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। क्योंकि जो आज उस खानदान के साथ हुआ है ना, कल वो किसी के साथ भी हो सकता है। पाकिस्तानी खानदान का वो इबरतनाक अंजाम या फिर आने वाले दिनों की ना एक खौफनाक झलक है। सच क्या है, हकीकत क्या है और का हकीकत कहाँ छुपी हुई है और इस केस से आपको भी क्या सीखना चाहिए ताकि आप और आपका ख़ानदान इस अंजाम से ना बच सके। तमाम तफसीलात इस वीडियो में मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं। आप सब खैरियत से हैं? देखिए ज़रा, ये जो खबर मैं आपको बताने जा रही हूँ ना, ये वाकई दिल दहला देने वाली है। ब्रैडफोर्ड काउंटी कोर्ट से ना एक इंतहाई अफसोसनाक खबर सामने आई है जिसमें एक 34 साला पाकिस्तानी खातून को ना 21 साल 6 महीने की कैद ना बामुशक्कत सुनाई दी गई है। और बात सिर्फ सज़ा तक नहीं है, बताया ये जा रहा है कि इसकी तमाम जो स्पोर्ट्स स्टेटस उसको सबको कैंसिल कर दिया गया है और जो इसके साथ जुड़े लोग हैं उनको डिपोर्ट करने की ना तैयारियां की जा रही हैं। अब सवाल सबसे बड़ा यही है कि आखिर ये खातून हैं कौन और ऐसा क्या हो गया कि मामला यहाँ तक पहुँच गया। इस खातून की तस्वीर भी सामने आ चुकी है। बिलज़ाहिर देखने में ना वो एक आम सी घरेलू खातून लगती हैं, सादा हुलिया आम जिंदगी। उसका नाम सिद्रा नौशीन है, उसकी उम्र 34 साल की वो हैं। वो भी बाकी इमिग्रेंट्स की तरह ना आम तरीके से यहाँ यूके में आई ताकि अपने हालात बदलें, एक नई ज़िंदगी शुरू करें, शायद एक बेहतर मुस्तकबिल बने। लेकिन सच सुने, कोई नहीं जानता था कि सिद्रा नौशीन जो देखने में एक मासूम घरेलू खातून लगती थी, वो दरअसल में ना एक ऑर्गेनाइजिंग क्राइम के साथ मुलविस थी और इस नेटवर्क का काम था कि जी पाकिस्तान से हीरोइन स्मगल करके ना यूके पहुंचाना और फिर इससे यूके के मुख्तलिफ इलाकों में आके इसने सप्लाई करना होता था। ये बात कोई इल्ज़ाम नहीं है क्योंकि नेशनल क्राइम एजेंसी ने ना NCA ने सिद्रा नौशीन के खिलाफ काफ़ी हाई लेवल के सबूत इकट्ठे करके अदालत में जमा करवाए हैं और इससे पहले कि अदालत सबूत की रोशनी में फ़ैसला सुनाती, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिद्रा नौशीन ने ना क्राउन कोर्ट में खड़े होकर खुद ही एतराफ़ कर लिया। इसने माना कि बड़ी तादाद में पाकिस्तान से हेरोइन यूके में उसने स्मगलिंग की है और फिर यहाँ पर अपने घर में एक तरह से ना एक सेटिंग बना के उसने सब कुछ पैक करके ना यूके के मुख्तलिफ इलाकों में वो तकसीम कर रही थी। अब ज़रा ये भी सुने, ब्रैडफोर्ड साइड रोड से ना ताल्लुक़ रखने वाली इस खातून ने ये भी इंकशाफ किया है कि इससे एक बार में ना तकरीबन 2,50,000 पाउंड की रकम मिली, यानी स्मगलिंग करने से ना उसको इतने पैसे मिले। जो ऑर्गेनाइजिंग ग्रुप था ना, इससे वो पे करते थे। असल मामला शुरू हुआ जून 2024 में जब NC को एक सर्विस के ज़रिए ना यानी टिप मिली कि इस एक खातून है ना जिसके पास कोई बड़ा कारोबार नज़र आता है, लेकिन इसका लाइफस्टाइल है ना वो बहुत ही गैर मामूली है। लोग देख कर ना रक्श करते हैं, कहते हैं कि काश हमारी ज़िंदगी भी ना ऐसी हो जाए, हम भी यूके में ऐसे ही रहें, यानी काम काज कुछ नहीं मगर पैसा इतना कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। इस टिप पर ना NCA ने एक इंतहाई वेल प्लान्ड से ना उसके घर रेड किया और इस रेड के बाद जो इंकशाफ हुआ वो वाकई चौंका देने वाला था। रिपोर्ट्स के मुताबिक सिद्रा नौशीन के घर बैक यार्ड के करीब जो बेडरूम था ना, वहाँ से एक बड़ी कैप में ना हेरोइन बरामद की गई। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 50 किलोग्राम हेरोइन इसके बेडरूम से निकली है
اور صرف یہی نہیں، وہاں پورا ایک سیٹ اپ تھا جہاں سدرا کا کام یہ بتایا گیا کہ وہ جی پیکٹس تیار کر کے نا اسے یو کے مختلف علاقوں میں سمگلنگ کرتی تھی اور لوگوں تک نا سپلائی کرتی تھی. تو ریٹنگ ٹیم نے وہاں این سی اے کی جو ویٹنگ مشین تھی، پیکنگ والا سامان اور کچھ ایسی چیزیں جو بھی تھی وہ وہاں پہ برآمد کی، جن کے بارے میں رپورٹس میں ذکر آیا ہے کہ انہی کے ذریعے یہ منشیات پاکستان سے یو کے پہنچ رہی تھی. پھر سدرا نوشین نے انویسٹیگیشن کا آغاز ہوا. یہ کیس بریڈفورڈ کی کراؤن کورٹ میں مسلسل ابھی چل رہا ہے. کچھ عرصے کے لیے سدرا نوشین ضمانت پر بھی باہر آئیں، لیکن کیس ہائی پروفائل پر بن گیا. این سی اے نے عدالت میں نہ سولڈ ایویڈنس پیش کیے تو عدالت نے نہ صرف ضمانت کینسل کی بلکہ اس کے ساتھ جڑے لوگوں کو نہ جو اس کے خاندان کے لوگ تھے نا ان کو بھی انڈر آبزرویشن کر لیا. رپورٹس کے مطابق ان کی جو موومنٹ تھی نا اس پر نظر رکھی گئی، جو بھی یہ کام کرتے تھے وہ ان کو دیکھا جا رہا تھا. اور اب کچھ عرصے پہلے نا جب سدرا نوشین کراؤن کورٹ پہنچی تو رپورٹس کے مطابق اس نے اپنے پورے جرم کا اعتراف کیا اور یہ بھی کہا کہ وہ ایک آرگنائزنگ گروپ کے خاص نہ لوگوں کے ساتھ مل کر یو کے میں کام کر رہی ہے. اس کے موبائل سے ایسے میسج اور ایسی ایویڈنس ملی ہیں جن کے رابطے پاکستان، افغانستان اور یو کے تک نہ جڑے ہوئے تھے. یعنی یہ سارا نیٹ ورک باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ چل رہا تھا. اور اس موبائل کے ذریعے سدرا نوشین کو بتایا جاتا تھا کہ جی کیب کم آئے گی، کہاں پہنچے گی اور پھر اس مختلف شہروں میں کیسے تقسیم کیا جائے گا. این سی اے نے نا عدالت کو یہ بھی بتایا کہ جو برآمد ہونے والی منشیات کا کل وزن تقریباً 85 کلو گرام ہے. اگر اس کی مارکیٹ ویلیو نکالی جائے نا تو رپورٹس کے مطابق یہ تقریباً 5 ملین پاؤنڈ تک بنتی ہے. یعنی اتنی بڑی کیپ اس خاتون نے اپنے ہی گھر میں نا چھپا کے رکھی ہوئی تھی اور پھر اسے انتہائی موزم طریقے سے نا مختلف علاقوں میں یہ بھیج بھی دی تھی. عدالت میں پیش ہونے والے آفیسر نے یہ بھی کہا ہے کہ سدرا نوشین خاتون جو ہیں وہ اس کا مقصد صرف یہی تھا پیسے بنائیں، پاؤنڈز پر پاؤنڈز کمائے جائیں، اور اسے شاید یہ احساس نہیں تھا کہ اس طرح کی منشیات سے نا کتنے گھر تباہ ہو سکتے ہیں، کتنے نوجوان برباد ہو سکتے ہیں، کتنے خاندان ٹوٹ جاتے ہیں. اور یہاں ایک بات بہت امپورٹنٹ ہے، جو این سی اے کے گروپ ہوتے ہیں نا ان کا کام صرف یو کے اندر نہیں ہوتا بلکہ دنیا بھر سے آنے والے ایسے نیٹ ورک کو ٹریک کرنا ہوتا ہے جو منشیات کا نا دھندا چلا رہے ہوتے ہیں یو کے اندر رہ کے. اب اس کیس کے بعد یہ بات تو واضح ہو گئی ہے کہ یہ معاملہ صرف ایک فرد تک محدود نہیں رہا بلکہ لیکن دوسری طرف نا رپورٹس میں یہ بھی آ رہا ہے یو کے حکومت کی قوانین کے بیس پہ نا یہ سنگین جرم ہے. جو بھی ملوث لوگوں کو نا سزا کے بعد ملک بدر کرنے کی پالیسی بھی سخت ہوتی جا رہی ہے. اس لیے کہا جا رہا ہے کہ سدرا نوشین کے ساتھ جڑے لوگ، اس کے نیٹ ورکنگ کا حصہ بننے والے جو لوگ ہیں، حتیٰ کہ خاندان کے کچھ ممبر بھی اب اس لسٹ میں آ گئے ہیں. اور دیکھیں اس پوری کہانی میں سب سے افسوسناک چیز یہ ہے کہ کچھ لوگ یو کے میں بھی راتوں رات امیر ہونے کے چکر میں نہ ایسے کاموں کی طرف چلے جاتے ہیں. انہیں لگتا ہے کہ شاید کوئی ادارہ ان کو دیکھ ہی نہیں رہا، شاید وہ بچ جائیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ادارے خاموش رہتے ہیں مگر الرٹ ہوتے ہیں. جب پکڑ ہوتی ہے نا تو پھر نہ صرف ایک شخص بلکہ پورے خاندان کی زندگی نہ ہل کے رہ جاتی ہے. ہمیں اگر اپنا دیش چھوڑ کر نہ ہم پردیس میں رہنا پڑے رہا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم محبت سے رہیں، ایمانداری سے کمائیں اور اپنے کردار اور اخلاق سے نہ اپنے ملک اور کمیونٹی کا نام اچھا رکھیں. کیونکہ غلط راستہ صرف ایک انسان کو نہیں پوری کمیونٹی کا نام کو نہ خراب کرتا ہے. تو جی ہمیں امید ہے کہ اس ویڈیو سے بہت سے لوگ جو اس طرح کے غلط کاموں کی پلاننگ کر رہے ہیں وہ پیچھے ہٹیں گے اور سیدھا راستہ اختیار کریں گے. اگر ویڈیو آپ کو یوزفل لگی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ میسیج زیادہ تر لوگوں تک پہنچے. اس کے ساتھ شیلا ورڈ کو اجازت دیں اور لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں ڈال رہی ہوں، آپ لوگ خود بھی ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.